इस मौके पर अपने ख्यालात का इजहार करते हुए दिलीप कुमार, सायरा बानो और सुनील दत्त ने अलग अलग अपने तासुरात बयान किए। वो रौ में से निकल जाती है बात, ये बीच में आ जाते हैं। बहुत आई फील मच ऑनर्ड एंड very touched, and I hope that these awards and such communication, such symbols of cultural communication send some signals across the borders for greater affinity and mutual communication and admission of people's services and bring us closer together. I'm really delighted with this, and I think this is an initial step towards bridging lots of gaps that there may be, of covering distances that can easily be covered like this. There's a lot of love and affection. I really feel very... Dileep Kumar to me is just not an actor. I know him through his movies. I know him through my mother, Madam Noor Jahan, she's worked with him in movies. She's known him as a colleague. I think he's a gift to mankind. He's a legend. दिलीप कुमार का असल नाम यूसुफ खान है और मादरी जबान हिंदू है। वो 1922 में पेशावर के किस्सा खानी बाजार में एक छोटी सी बस्ती मोहल्ला खुदादाद के उस घर में पैदा हुए, जो आज भी यूसुफ खान की मोहब्बत और उनकी यादों का मस्कन है। मैं एक पेशावर का लड़का बच्चा वहाँ पैदा हुआ, मोहल्ला खुदादाद में। भागता फिरता था गलियों में, कहीं गया बम्बई, वहाँ सुकूनत इख्तियार की। लेकिन जब भी वक्त मिला तो मैं सोचता था, और मेरी याद में नक्शे बिल्कुल खिंचे हुए थे, चपली कबाब और पुलाव, और अब भी जो चीज़ें, अब काबली दरवाज़ा है वो उन्होंने वहाँ से तोड़ दिया, वो गायब हो गया। इंसान की शनाख्त उसकी ज़मीन, उसकी ज़बान होती है, और ये शनाख्त उसे अपनी मिट्टी से मिलती है। दिलीप कुमार की शनाख्त पेशावर की मिट्टी है, जिसकी कशिश उन्हें हिंदुस्तान की सरहद से पाकिस्तान के सरहदी शहर पेशावर ले आई है। गवर्नर हाउस में दिलीप कुमार और सायरा बानो खान ने शाम की चाय पर गवर्नर फ्रंटियर के अहले खाना से एक छोटी सी मुलाकात की। शाम को दिलीप कुमार के खानदान के कुछ नौजवान भी उनसे मिलने आए। दिलीप कुमार इन नौजवानों के साथ गवर्नर हाउस के सब्ज़ाजार पर चहलकदमी करते हुए बहुत खुशी महसूस कर रहे थे। गवर्नर सरहद से मुलाकात के बाद दिलीप कुमार सायरा बानो खान को साथ लेकर अपने अजीज रिश्तेदारों से मिलने चले गए। जब वो अपने भतीजे जावेद करीम के घर गए तो नई नस्ल के नौजवानों के बीच खड़े होकर खुशी से तालियां बजाईं और दिलचस्प बातें की। This is the entire brood and this is a part of my family. You can multiply it another 2 or 3 times. So all credit to the great Pathan. जी, मेरा नाम पिंकी नसीम है। रिश्ते में मैं उनकी बहू लगती हूँ और बहुत ज़्यादा खुशी हुई है कि वो पेशावर आए हैं आफ्टर 9 years फिर दोबारा से। जी, मेरा नाम नैन्सी है और वो मेरे मामू भी लगते हैं और मेरे चचा भी लगते हैं, और इस तरह मेरे ससुर भी हैं, क्योंकि मैं इनके एक ही फैमिली के हैं। और नेचुरली वी आर प्राउड ऑफ हिम कि हमारी फैमिली में कोई इतना आदमी है जिसकी वजह से सारी फैमिली का नाम पूरी दुनिया में ही मशहूर है। थैंक यू। बाय बाय। पेशावर की तारीखी इमारत कला बाला हिसार दिलीप कुमार की बचपन की यादों का हिस्सा है। इन्हीं यादों की खुशबू उन्हें एक मर्तबा फिर कला बाला हिसार ले आई है। कला बाला हिसार में फ्रंटियर कांस्टेबलरी के फौजी बैंड ने एक दिलकश नगमे की धुन बजाकर दिलीप कुमार और सायरा बानो खान का इस्तकबाल किया। इस धुन को सुनकर दिलीप कुमार खुशी में रक्स करने लगे और कला बाला हिसार उनकी खुशियों का मरकज बन गया। वो तोप के दहाने पर खड़े होकर किसी गहरी सोच में गुम बहुत देर तक कला बाला हिसार की बुलंदी से शहर की वसअतों को तकते रहे। हमारे पेशावर शहर का जो किला है बाला हिसार यानी वो किला जो बुलंदी पर हो, हम उसके ऊपर खड़े हुए हैं, नीचे ट्रैफिक है और मेरे दिल में अपने वतन की और अपनी जाए पैदाइश की एक धड़कन है
یہ شہر بہت سی یادوں کی آماجگاہ ہے، بچپن سے چھوٹے لڑکپن سے لے کر اور آج تک کی ایک داستان اس میں مضمر ہے، اور ایک طرح سے میری زندگی کی داستان بھی اسی قلعے سے وابستہ ہے۔ دلیپ کمار اور سارا بانو کو فرنٹیئر کور کی جانب سے ایک سووینیر بھی پیش کیا گیا۔ قلعہ بالا حصار کے بعد دلیپ کمار کی منزل قصہ خانی بازار میں واقع ان کا اپنا گھر تھا، جو محلہ خداداد میں آج بھی ان کا منتظر ہے۔ کسی کو اس بات کا علم نہیں تھا کہ دلیپ کمار قصہ خانی بازار کب آئیں گے، لیکن نہ جانے کیسے ان کے آنے کی خبر جنگل میں آگ کی طرح پھیل چکی تھی، اور جب ان کی کار قصہ خانی بازار پہنچی تو سیکیورٹی کے انتظامات کے باوجود عاشقان یوسف خان کا راستہ نہیں روکا جا سکا۔ انسانوں کا سیلاب تھا جو روکے سے نہیں رک سکتا تھا، لہٰذا یوسف خان اور سائرہ بانو خان کو ناکام واپس لوٹنا پڑا۔ ہم اس میں آگے جاتے تو بہت تکلیف کا باعث ہوتے، خاص طور سے وہ لوگ جو منتظمین تھے، اور وہ لا اینڈ آرڈر کی پرابلم بن جاتا، اس لیے ہم لوگ وہاں سے لوٹ آئے۔ لیکن مجھے یقین ہے کہ گھر تو وہیں ہے اور محلہ بھی وہیں ہے اپنی جگہ پر۔ اب محلہ خداداد والے گھر میں محمد بادشاہ کا ایک چھوٹا سا خاندان آباد ہے جو اس گھر کا محافظ ہے۔ سن 60 سے اون تک میں اتنے رہنا ہوں۔ یہ اسی کے نام ہے دلیپ صاحب دے والد کار آیا، والد صاحب نے پھر پیڑ نو دیتا ہے، پیڑ نے پھر کے نام ہے اس سے بعد جانے دے بعد میرا والے ہوا ہے، میرے جانے دے بعد پتہ نہیں کہ کس طرح والے اسے خدا نہ پتہ ہے، میری تو نرینہ اولاد نہیں تھی۔ میں چاہوں گا استدعا میری یہ کہ دل نال ذرا بیٹھ کے خاموشی نال سکون نال تسی بھی لطف لو تے اسی بھی لطف لیں۔ خان ماذا پختو ډیر لکھ رہا سی، میری پشتو جڑی ہے وہ ذرا خستہ حال ہے، تو اس واسطے ان کو بولوں گا پشوری کہہ لو۔ مہربانی مہربانی، خدا تو انہیں سلامت رکھے۔ میرے خیال میں بھی کونے میں بیٹھ جاؤں گا، اتنے باہر بڑی افراتفری مچی، لوگ روٹی کھلانے لے گئے، وہ روٹی جتنے رکھی اس جگہ کسی اور جگہ لے گئے، پھر کسی اور جگہ پہنچ گیا، وہ بچیاں بھی میرے گھوم گئی، میری پتری بھی میرے نال ہے، بیوی بھی میرے نال ہے۔ میں نے پولیس والے نو کیا، خالد جان نو کیا کہ جا کے دیکھ کے لیا، خالد جان تو یار جاؤ نا تو وہ لوگ بھی آ جان گے تو سارے بیٹھ جاتی تھوڑے سامنے۔ اس طرح انٹرٹینمنٹ کا کوئی پروگرام خاص نہیں ہے گا، گفتگو ہے گا، یہ لوگ کچھ سوال کریں گے تو میں اس کا جواب دیا گا، تو مجھے امید ہے کہ میرے نال شرارت نہیں کریں گے، کیونکہ میں انہوں کا مہمان ہوں اور یہ میرے میزبان ہیں۔